गुजारिश है कि मुझे आज इसलिए मैं इस्लामाबाद काफ़ी अरसे बाद आया, जो इस वक्त इस्लामाबाद के हालात बने हुए हैं, जो पाकिस्तान की सियासत चल रही है, जो पाकिस्तानी कौम के साथ झूठ बोला जा रहा है, जो पाकिस्तानी कौम के साथ एक फ्रॉड हो रहा है सियासत के नाम पे भी, और ये सारे इदारे झूठ बोल रहे हैं। मैं आज क्लियर करता जाऊं, पाकिस्तान का सियासतदान तो पहले भी मुनाफिक है, झूठा है। उसको तो मैं, क्योंकि काफ़ी चीज़ें हैं, मैं उस क्लास में हूँ। मैं मुल्क की तारीख का पहला एक मजदूर आम आदमी आया। मैंने 10 साल इस्लामाबाद को पढ़ा। मैंने माशाल्लाह अपने जर्नलों को भी पढ़ा, मैंने अपनी जुडिशरी को भी पढ़ा, मैंने सियासतदानों को भी पढ़ा, मैंने इस्लामाबाद को भी पढ़ा। मगर मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि पाकिस्तान का जो सियासतदान है झूठा है, फ्रॉडी है, मक्कारी है, मुनाफिक है, मद्दारी है। उसका कोई सरोकार नहीं है, वो सिर्फ अपने इक़्तिदार की हवस के लिए वो कुछ करता है। फिर उसके साथ साथ हमारे जो जुडिशरी इदारे हैं, ये भी टोटल झूठ और फ्रॉड पे मबनी है। इन्होंने भी कोई कौम को कुछ नहीं दिया, ये सारा एक झूठा निज़ाम चल रहा है। और पाकिस्तानी कौम को 75 साल से मैं कहूँगा कि इन्होंने अंधेरे में रखा है, और ना यहाँ कानून है, यहाँ ना कोई आइन है, ना कोई निज़ाम है। जैसे एक जंगल में ताकतवर जानवर कमजोर को काटता है और ये सिलसिला चलता रहता है जंगल का, पाकिस्तान में भी एक जंगल का निज़ाम है। हाँ, 73 का आइन बना, 73 के आइन में काफ़ी सारा काम हुआ, मगर जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई तो उसी वक्त किसी आइन को भी फांसी दे दी गई। कोई थोड़ा सा काम हुआ, आगे ना ये आइन चल सका है, ना कोई है, ये ताकत है, और ताकत के बलबूते पे पाकिस्तान चल रहा है, जो जिस वक्त चाहे जिसको उठा दे, जिसको मार दे, जिसकी हुकूमत गिरा दे, अदालतें अपनी मर्जी के फैसले दे दें, और आगे जो कमज़ोर है वो तस्लीम खम है, उसमें अखलाकी जुर्रत नहीं है। अगर कोई बात करता है तो उसको उठा लो, उसको गद्दार बना दो, उसको जेलों में डाल दो, जो कुछ करो। एक फार्मूला चल रहा है, वो फार्मूला सबसे पहले इस कायनात में फ़िरौन का था। फ़िरौन बहुत बड़ा एक तारीख का जालिम और एक ताकतवर इंसान गुजरा, जिसने 70,000 जो बच्चे थे उनको ज़िबा किया, 6,000 जो औरतें थी औरतें उनके हमल गिराए, और जब वो गर्क हुआ तो 16 लाख का लश्कर था उस वक्त। 16 लाख के लश्कर के समेत वो गर्क हुआ, और फ़िरौन का भी निज़ाम नहीं चल सका, उसका भी तकब्बुर टूटा। आज पाकिस्तान में भी एक फ़िरौनी राज है, गुंडा राज है, और इस गुंडागर्दी के आगे किसी में अखलाकी जरूरत नहीं है। हकीकतन आप देखें, मीडिया हमारा, ना मीडिया आज़ाद है, ना हैसियत कौम आज़ाद है। जो एक दरवाजे से उठ के खड़े होकर कह दें हम सब ने जस्ट करना है, हाँ जी ये करना है। पहला सवाल है कि अब एक चोर और डाकू की कोई हमें तफरीक तक को पता चले कि इस मुल्क में चोर और डाकू और शरीफ आदमी, अच्छे और बुरे की तमीज़ का आज तक हमें नहीं पता चल सका। जब ये पिछले दिनों 2017 से ये शुरू काम हो गया था, 16 से बल्कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, तो मैंने कौमी असम्बली में ये बात की थी। मैंने कही बात है कि ये वही नवाज शरीफ है जिसको आपने पहले जनरल परवेज मुशर्रफ का त्यारा गिरा रहा था, और एक बहुत बड़ा कौमी मुजरिम, बहुत बड़ा लुटेरा, बहुत बड़ा एक दहशतगर्द आपने बना के कौम के सामने पेश किया, और उस नवाज शरीफ को आपने जेल में डाला, सजाएं दी, आखिर उसके साथ मुक्का किया, उसको एनआरओ दिया, और 10 साल के लिए वो चला गया। 10 साल बाद वही शख्स, वही दहशतगर्द, वही जो आर्मी चीफ का त्यारा गिराने वाला, वो कौमी मुजरिम, वो आपके मुल्क का वज़ीर आज़म। आपने आसिफ जरदारी पे 7 साल जेल में रखा। दुनिया का बदनाम ज़माना, दुनिया की करप्शन, दुनिया की लूट मार, दुनिया का लुटेरा, सिरे मैल, वो सारी के आसिफ जरदारी इतना बड़ा लुटेरा, 7 साल का मुजरिम, 7 साल बाद रिहा होता है, सदर पाकिस्तान बन गया। उसके बाद फिर ये फार्मूला के नवाज शरीफ ने वो मेमो गेट्स हों, वो डान लीक्स हों, मुल्क दुश्मन, उसने मोदी के साथ दोस्ती लगाई, उसने अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की, उसने जिंदाल के साथ बैठ के अफगानिस्तान में स्क्रिप का सौदा किया, रास्ते में उसकी गाड़ियाँ बॉर्डर में पकड़ी गई, उनको बड़ा कुछ किया, और उनके भाई के ऊपर शहबाज शरीफ, उसकी बेटी, उनके भतीजे, सब कौमी मुजरिम तकरीर हुए, जिन्होंने असास इदारों के कौमी राज अमेरिकन को दिए, मोदी को दिए, उनकी नवाजी की, शादी में उसने शिरकत की, उसको, और अरबों का वो मुजरिम है। अब उसको आप पकड़ लेते हैं, अचानक वो मुजरिम, उसकी सुप्रीम कोर्ट बैठती है, सजाएं हो जाती हैं, नायल हो जाते हैं, वो बीमार होता है, उसको माजी की तरह भगा देते हो।
اب ان کے پورے وزیر مشیر آپ دیکھیں گے شہباز شریف ضمانت پہ، وزیر داخلہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہے اس نے پکڑا اینٹی نارکوٹکس نے، اس کو فوجیوں نے پکڑا، اس کے اوپر 15 کلو ہیروئن کی FIR، وہ ضمانت پہ وہ وزیر داخلہ ہے۔ یہ سارے پکڑے گئے مجرم تھے، مجرموں کے بعد آپ دیکھیں ساڑھے 3.5 سال بعد یہ سارے مجرم پاک ہو گئے، ساری چیزیں ختم ہو گئی۔ اچانک حکم کا ہوتا ہے، اچانک سودے بازی ہوتی ہے، اچانک عدم اعتماد آ جاتا ہے، اور وہ سارے چور لٹیرے جو آج پاکستان کے خلاف گالیاں دینے والے، قومی راز دینے والے، پاکستان کو لوٹنے والے، وہ گینگ آ کے وہ وزیر اعظم بھی بن جاتا ہے، شہباز شریف اس کی پوری ٹیم بھی آ جاتی ہے، آپ نواز شریف پاک ہے۔ یہ قوم کے ساتھ آپ مذاق چھوڑ دو، میں پاکستانی ہوں، جمشید دستی کا جینا مرنا یہ ملک ہے، میں مزدور آدمی ہوں، نہ میرے اثاثے ہیں، نہ میری کوئی لوٹ مار ہے، نہ میری کرپشن ہے۔ میں پاکستان کی عزت کے لیے، اس ملک کی بقا کے لیے میں بولوں گا، چاہے وہ کوئی جنرل ہو، فوجی، چاہے وہ عدلیہ کا چیف جسٹس ہو، چاہے وہ کوئی سیاستدان ہو، یہ ہمارے اوپر ایمانی ذمہ داری ہے، اللہ کا حکم ہے کہ آپ سچی بات کو جو ہے نا آپ نہ چھپاؤ۔ تو یہ میں ضرور بات کروں گا، اب قوم سمجھ چکی ہے کہ کھیل کیا کھیلا جا رہا ہے، اب اس کا کوئی جواب دینے کو تیار ہے۔ جب آپ کال ان کو جو ڈاکو کہہ رہے تھے، آج ان کی وضاحتیں کر رہے ہو، وہی جسٹس جو آج ماشاءاللہ ہمارے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کل انہی بینچوں میں ان کو سزائیں دے رہے تھے، انہی کو مجرم ڈکلیئر کر رہے تھے، انہی کے اوپر حکم چل رہے تھے، آج وہی چیف جسٹس رات کو بیٹھتے ہیں اور ان کو پاک کر کے کلیئر کر کے اور سارا کچھ کر کے کہتے ہیں جی صاحب اب یہ چیز نہیں چلے گی۔ پہلی بات ہے کہ دیکھیں ہم غریب طبقے کے لوگ ہیں، ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں، ہم لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ میں وہاں بھیک مانگ کے غریب مزدوروں کے بچوں کے لیے، جہاں عورتوں کو ذبح کیا جاتا تھا، جہاں جگیرداروں کے ڈیرے پہ غریبوں پہ کتے چھوڑے جاتے تھے، وہاں ایک میں شخص نے جدوجہد کر کے ہم محنت کر رہے ہیں، لاشیں اٹھا رہے ہیں، دریاؤں میں کھڑے ہیں، ہم سراؤں میں بیٹھے ہیں، ہم محنت کر رہے ہیں۔ اب ہم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کی کسی GHQ سے دوستی ہے؟ ہم پاگل ہو، آپ GHQ سے دوستی ہے تو آپ آ سکتے ہو، ورنہ یہاں جو عوامی خدمات ہیں وہ نہیں ہو سکتی۔ یہ لوگ اب عام آدمی بھی ہمیں چراغا بھی کہتا ہے، میں کبھی ہم تو یار عام غریب لوگ ہیں، ہم تو غریبوں کے جوتے اٹھا سکتے ہیں، ہم کسی جنرل کے جوتے نہیں اٹھا سکتے، وہ بڑے جوتے ہیں، وہ بڑے لوگ جوتے اٹھا سکتے ہیں، جمشید دستی کیا کر سکتا ہے؟ آج آپ نے سیاست کو تباہ کر کے رکھ دیا، آج وہ پیپلز پارٹی اور بھٹو کا نظریہ تھا، آج آصف سرداری اسٹیبلشمنٹ کے آگے لیٹا ہوا ہے، آپ نے دروازہ کھولا ہے اور سیاستدانوں کو آپ کتے کی طرح خیرات ڈالتے ہو اور وہ ایک کے جہاں پھر رہے ہیں، عوام مر رہی ہے، لوگ ذلیل ہیں، اسلام آباد میں تماشا لگا ہوا ہے۔ آپ نے نہ رمضان شریف کے تقدس کا خیال کیا، نہ آپ کو اپنی عزت ہے، آپ ایک اقتدار کے حوث کے پجاری ہیں، آپ ایک فرعونیت میں بیٹھ کے آپ پورے نظام کو تہس نہس کر دو، اٹھا دو، مار دو، جو کچھ کر دو، کوئی آپ کے سامنے بات نہیں کہ ہم بولیں گے، ہم ضرور بولیں گے، ہم نہ کسی جنرل کے سے ڈرتے ہیں، نہ میں کسی سپریم کورٹ سے ڈرتا ہوں، میں اللہ کی ذات سے ڈرتا ہوں۔ ہم انشاءاللہ اس ملک کی بقا کے جہاں بھی ہمیں موقع ملا، آج بھی میرا دل زخمی تھا، کافی دنوں سے جھوٹ چل رہا ہے، میڈیا کو بھی تماشا لگا ہوا ہے، کوئی کتنے لوگ میڈیا کے تھے جو کل کیا تھے، آج بیچارے کہاں کھڑے ہیں، کس مجبوری کے تحت کھڑے ہیں، کیا کیا معاملات ہیں، مگر قوم سمجھ چکی ہے، قوم جان چکی ہے۔